अस्सलाम वालेकुम। नाना जी की कहानियों में अपने सभी सुनने वालों को खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल पर नाना जी की कहानियों को बहुत पसंद भी करते होंगे। आज आप लोगों के लिए नाना जी की बहुत डरावनी कहानी लाई हूँ जिससे आप लोग बहुत पसंद करेंगे। कहानी शुरू करने से पहले आयतुल कुर्सी पढ़ लें और हेडफोन्स लगा लीजिए क्योंकि नाना जी की कहानी बहुत डरावनी है। सिलसिला शुरू करते हैं नाना जी की कहानियों का। जुल्फकार बताते हैं कि नाना जी ने बताया एक दफा शाह साहब के पास एक बिल्कुल यंग हस्बैंड वाइफ आए। मियाँ बीवी थे, जोड़ा था, लेकिन वो जो लड़की थी उसकी हालत बहुत खराब थी। वो इतनी कमजोर थी, उसका बहुत पीला जर्द रंग था और आंखों के नीचे गहरे काले हल्के, जिनको देखकर ये लग रहा था कि ये बहुत सख्त बीमार है। जब वो उसको लेकर शाह साहब के पास आया, बैठा, शाह साहब ने पूछा कि इसको क्या हुआ है, ये इतनी बीमार लग रही है। उसने कहा कि ये मेरी बीवी है और हमारी शादी को अभी सिर्फ 2 महीने हुए हैं। इसके ऊपर एक चुड़ैल ने बसेरा कर लिया है। शाह साहब ने जब ये बात सुनी, शाह साहब ने कहा कि तुम कैसे कह सकते हो कि इसके ऊपर किसी चुड़ैल ने बसेरा किया है और ये बात कैसे हुई। उसका ये कहना है कि हमारी शादी को भी 10-15 दिन गुजरे थे तो हम लोग दावत पर गए हुए थे दूसरे गांव। वहां पर हम लोगों के सगे मामू के घर हमारी दावत थी। तो हम लोग जब दावत पर गए, वहां से जब हम लोग वापस आ रहे थे, रास्ते में एक बहुत कदीम पुराना कब्रिस्तान आता है। वो सड़क भी खासी सुनसान वीरान रहती है, वहां पर बहुत घने दरख्त भी हैं। बहुत से लोग कहते हैं कि उस तरफ जिन्नात हैं, यहाँ तक कि वहां पर बरगद के बहुत पुराने दरख्त हैं और उन दरख्तों के ऊपर भी जिन्नात का बसेरा है। बहुत से लोगों का ये भी दावा है कि उन रास्तों के ऊपर जिन्नात के जनाजे देखे जाते हैं। उन रास्तों के ऊपर ऐसे बहुत से मामलात हैं जिन्नात से जो लोग जिक्र कर करके बहुत ज्यादा डरते भी हैं। इतना ही नहीं, ये भी कहा जाता है कि वहां पर जिन्नात की शादियां भी होती हैं। उस कब्रिस्तान में आधी आधी रात को जिन्नात की आवाजें गूंजती हैं। ये बातें तो हमने सुनी हुई थी, लेकिन आज तक अपनी आंखों से कभी कुछ ऐसा देखा नहीं था। इसलिए कभी कभी ये सब बातें मनगढ़ंत कहानियां ही लगती थी। हम लोग बहुत खुश थे, हम लोग दावत में गए हुए थे। वहां पर हम लोग 2 दिन रुके, उनका गांव वगैरह देखा, सब बहुत खूबसूरत था। जिस दिन हम लोगों ने वापस आना था, ये बहुत ज्यादा तैयार हुई हुई थी, खुशबू भी लगाई हुई थी। तो जब हम निकलने लगे तो मेरे मामू ने कहा कि बेटा अब शाम हो गई है, कोशिश करो कि तुम लोग अब ना जाओ, कल सुबह चले जाना। वैसे भी रास्ते में कब्रिस्तान वाला रास्ता आता है, वहां से रात को गुजरना बेहतर नहीं है। तुम्हारे साथ नई दुल्हन है तो ऐसा ना हो कि कोई जिन्नात वगैरह वाला मामला बन जाए। तो हमने मामू से कहा कि मामू इंशाल्लाह कुछ नहीं होता, अभी तो हम लोगों ने निकल पड़ना है, पास से तो हमारा गांव है, कुछ भी नहीं होगा और हम लोग तांगे पर जाएंगे, तांगे वाला हमें जल्दी पहुंचा देगा। मामू ने हमें फिर भी रोकने की कोशिश की, लेकिन हम लोग नहीं रुके क्योंकि अगले दिन हम लोगों ने शहर जाना था। तो मेरी बीवी ने भी कहा कि रुकना नहीं है, बस अब हम लोगों ने जाना है, कल हम लोगों ने शहर जाना है। वो बहुत ज्यादा खुश थी शहर जाने के लिए। खैर हम लोग वहां से मगरिब के बाद खाना वगैरह खाया तो हम लोग निकल पड़े। ईशा से पहले पहले हम लोग निकल पड़े। गांव में तांगे थे, एक तांगा लेकर आया मेरा कजन और तांगे वाले से कहा कि रास्ते में और कोई सवारी नहीं बिठानी, बस इनको दूसरे गांव में छोड़ा। उसने उसको पैसे भी अच्छे खासे दिए। उस तांगे पर सवार हम लोग वहां पर आ गए। अभी हम रास्ते में ही थे, वहां से निकले, सबसे मिले। अभी उनके गांव से निकले थे, अभी आगे वो कब्रिस्तान वाला रास्ता शुरू होना था। तो एकदम से वो जो तांगे वाला है वो कहता है कि मौसम भी खराब हो रहा है, थोड़ा सा तांगा मैं तेज चलाऊंगा, तो आप लोगों को कोई परेशानी तो नहीं है। हमने कहा नहीं नहीं तुम चलाओ आराम से। वो भी डरता था, वो कहता था कि साहब ये जो आगे कब्रिस्तान वाला रास्ता है ये बहुत ज्यादा खतरनाक है, यहाँ पर बहुत ज्यादा मसले मसाइल होते हैं, जिन्नात होते हैं। मैं तो शाम के वक्त इस रास्ते से नहीं गुजरता, आज मुझे मजबूरी से जाना पड़ रहा है।
मैंने कई बार इस रास्ते के ऊपर जिन्नात को देखा और कई बार जिन्नात इंसानी रूप में मेरे तांगे पर भी सवार हुए हैं। जब उसने ये बात की तो मेरी बीवी पूछने लगी, भाई क्या मतलब, तुमने अपनी आंखों से जिन्नात को देखा है? उसने कहा कि जी मैंने अपनी आंखों से देखा है। पिछले महीने की बात है, यही टाइम था, तो मैं उस गांव से कुछ सवारियों को छोड़कर आ रहा था। तो जब मैं कब्रिस्तान वाली सड़क पर पहुंचा तो मैंने क्या देखा कि एक औरत और एक छोटा सा बच्चा सड़क किनारे खड़े थे। उस औरत ने काला बुर्खा पहना हुआ था, बच्चा भी उसके साथ था। उन लोगों ने मुझे रुकने का इशारा किया और कहा कि हमने भी गांव में जाना, हमें लेते जाओ। मैंने उन्हें कहा कि ठीक है बैठ जाओ। वो बैठ के जैसे ही मैं कब्रिस्तान से थोड़ा आगे निकला, मेरा टांगा बहुत वजनी हो गया, इतना वजनी हो गया कि घोड़े के अगले पाँव उठने लग गए। मैं बड़ा परेशान कि टांगे पर इतना वजन तो नहीं है, ये औरत भी दुबली पतली सी है और छोटा सा बच्चा है। मैंने पीछे पलट कर देखा तो उनके चेहरे बहुत हैबतनाक और बड़े हो चुके थे। एकदम जब मेरी चीख निकली, वो टांगे के ऊपर बैठे बैठे ही गायब हो गए। उसके बाद मैं बहुत दिन बीमार रहा, मेरी तबीयत खराब रही, कई दिन मुझे डरावने ख्वाब आते रहे, चीखें सुनाई देती रही। फिर मैं इस तरफ बहुत कम आता हूँ। आज मजबूरी से मुझे जाना पड़ रहा है। आप लोग भी जरा संभल जाएं और आयतल कुर्सी वगैरह पढ़ लें। मेरी बीवी भी थोड़ी सी डर गई। जैसे हम लोग कब्रिस्तान वाले रास्ते के पास आए, कब्रिस्तान का हिस्सा शुरू हो चुका था। दूर से ही ऐसी आवाजें आ रही थी कि जिस तरह से कोई रो रहा है, जैसे अल्लाह माफ करे कोई कब्रिस्तान में बैठकर रो रहा है, कोई बैन कर रहा है। हमने कहा अभी तो इतनी रात नहीं हुई है, सिर्फ 8:30-9 बजे का ही टाइम है, इस टाइम तो ऐसा कुछ नहीं होता होगा। लेकिन सड़क बिल्कुल सुनसान और वीरान थी। उस सड़क पर टाइम ऐसे लग रहा था जैसे रात का पिछला पहर हो, जैसे रात के 2-2:30 बजे का टाइम हो। हम लोग जब उस तरफ आगे जाने लगे तो मैंने देखा वो एकदम टांगे वाला रुक गया। आवाजें बहुत पास से आ रही थी। उसने कहा कि भाई ये तो आगे दरख्त गिरा हुआ है, दरख्त उठाना पड़ेगा। आवाजें भी बहुत ज्यादा आ रही थी। उसने कहा ये कब्रिस्तान की तरफ से आवाजें भी आ रही हैं, शायद कोई फौत हो गया है और उनकी तदफीन हो रही है। कुछ दूर से मर्दों की भी आवाजें आ रही हैं, लेकिन इस तरफ आवाजें 2 औरतों की लग रही थी। लेकिन आगे आगे वाला हिस्सा कब्रिस्तान का बिल्कुल खाली था, ना कोई दिखाई दे रहा था, ना कोई नजर आ रहा था, ना ही कोई सामने मौजूद था। हम लोग आगे गए, एक दरख्त बिल्कुल काट कर किसी ने सड़क के दरमियान में, वो जो उसका आगे वाला हिस्सा होता है सारा, वो फेंका हुआ था। जैसे ही हम लोग वो उठाने लगे तो एकदम जो मेरी बीवी है वो चीखने लग गई। मैं भागा उसकी तरफ। मैंने कहा क्या हुआ तुम्हें? कहती दादी अम्मा खड़ी है। मैंने उसे कहा क्या मतलब दादी अम्मा कहाँ खड़ी है? वो बार बार कब्रिस्तान की तरफ इशारा कर रही थी कि कब्रिस्तान में दादी अम्मा खड़ी। उसे अपनी दादी अम्मा नजर आ रही थी। मुझे कहती मैंने कब्रिस्तान की तरफ जाना है, मेरी दादी अम्मा खड़ी है, मुझे बुला रही है। मैंने उससे कहा कि तुम बेवकूफ हो, तुम कब्रिस्तान में मत जाओ, यहाँ पर बहुत ज्यादा जिन्नात है, उस तरफ मत देखो। वो बार बार कहती थी मेरी दादी अम्मा सामने खड़ी है, मुझे दादी अम्मा बुला रही है, वो दादी अम्मा खड़ी है। उसे अपनी दादी अम्मा से बहुत ज्यादा प्यार था और उसकी दादी अम्मा की 6-7 माह पहले ही डेथ हुई थी। तो वो बार बार कहती थी मेरी दादी अम्मा खड़ी है, मुझे बुला रही है, मुझे जाने दो। यहाँ तक कि वो तांगे से नीचे उतर कर कब्रिस्तान की तरफ जाने लगी। बड़ी मुश्किल से मैंने उसका बाजू पकड़कर उसे रोककर तांगे के ऊपर बिठाया। दरख्त हमने हटा लिया था। मैंने टांगे वाले से कहा कि जल्दी करो, तांगा चलाओ। वो चीखें मारने लगी। जब तांगा चला तो कब्रिस्तान की तरफ से भी खौफनाक चीखें सुनाई देने लगी। मैं उसका चेहरा बार बार कब्रिस्तान की तरफ से हटा रहा था और उसे ये कह रहा था कि उधर मत देखो, मैं तुम्हें मना कर रहा हूँ, वो तुम्हारी दादी अम्मा नहीं है, उधर मत देखो। इतने में एकदम से इसने चीखें मारना शुरू कर दी। इसको खौफनाक चेहरा दिखाई दिया। ये डरने लगी और मुझे कहने लगी वो दादी अम्मा नहीं है, वो दादी अम्मा नहीं है, वो कोई और है, वो बहुत डरावनी है, वो मेरे पीछे भाग रही है। जबकि हमारे तांगे के पीछे कोई भी नहीं था, लेकिन इससे कोई औरत भागती हुई नजर आ रही थी। मुझे तो बहुत परेशानी शुरू हो गई। मैं डरने लग गया, हाथों पैरों की पड़ गई कि इसको क्या हो गया। ये एकदम से ऐसे चीखें मारती मारती बेहोश हो गई। मैंने कोचवान से कहा तांगे वाले से जितनी जल्दी होता है, जितना तेज तांगा चला सकते हो चलाओ। उसने बड़ा तेज तांगा चलाया, हम लोगों को घर पहुंचाया। घर पहुंचते पहुंचते हम लोगों को तकरीबन 10:30 हो गए। मैंने टांगे वाले से कहा कि अगर तो तुम्हें डर लगता है तो तुम इस टाइम ना जाओ, तुम इधर रुक जाओ, तुम सुबह चले जाना। उसने कहा मैंने इस टाइम नहीं जाना,
کیونکہ میں نے بھی خوفناک آوازیں سنی، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ اب ہم لوگوں کا جہاں پر ہماری حویلی تھی اس کے باہر ہم لوگوں کا ایک دارا بھی تھا، ٹانگے والے کو وہاں پر رات رکوائی، بستر وغیرہ سے دیے۔ میری بیوی کی طبیعت خراب تھی، اس کو اٹھا کر اندر جب حویلی میں ڈالا، سارے گھر والوں کو بتایا کہ یہ معاملہ بنا ہے۔ سب بہت زیادہ پریشان ہو گئے، اس کے ہاتھ پاؤں ملنے لگ گئے، چہرے پر چھینٹے مارنے لگ گئے۔ آدھے گھنٹے کے بعد جب اسے ہوش ہے، یہ بہت ڈری تھی، چلا رہی تھی، کہہ رہی تھی وہ مجھے جان سے مار دے گی، اس نے مجھے دیکھ لیا، وہ مجھے جان سے مار دے گی۔ ہم نے کہا کچھ بھی نہیں ہوتا، تم گھر آ گئی ہو، اب کچھ بھی نہیں ہے۔ جب اس نے آس پاس سب کو دیکھا، اسے کچھ حوصلہ ہوا، جیسے وہ اٹھ کر بیٹھی، اس سے الٹی شروع ہو گئی۔ اس کی طبیعت اتنی خراب تھی، اسے بڑی 3-4 سے الٹیاں آئیں، اس کے بعد سے بڑا سا بخار ہو گیا۔ ایک دم اس کی طبیعت اتنی خراب دیکھ کر مجھے تو کچھ یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ ہوا کیا ہے۔ بالکل ٹھیک ٹھاک ہنستی کھیلتی میرے ساتھ وہ آئی تھی۔ جب وہ جا کر اندر بستر پر لٹایا، اس سے بھی وہ بہت زیادہ ڈری ہوئی تھی، آنکھیں ایسے عجیب سی ہوئی ہوئی تھیں جیسے وہ ڈر رہی ہے کہ مجھے کچھ نظر نہ آ جائے۔ ہم نے سب نے اسے بہت سمجھایا کہ اب تمہارے پیچھے کوئی بھی نہیں آ سکتا، اب تم گھر آ گئی ہو، کچھ بھی نہیں ہے۔ تو پہلے کہتی نہیں وہ دادی اماں تھیں، میں نے وہاں پر دادی اماں کو دیکھا، دادی اماں سفید شلوار قمیص پہن کر اپنی لاٹھی لے کر کھڑی تھی۔ ہم نے اسے کہا کہ یہ وہی جنات ہیں جو انسانی روپ لے کر اکثر دکھاتے ہیں اپنا آپ۔ میرے ابو بھی پاس بیٹھے تھے، تو ابو نے کہا کہ بیٹا یہاں پر یہ بہت پرانا بسیر ہے، کئی بار یہ لوگوں کو نظر آئی ہے، یہاں تک کہ اگر کوئی فوت ہو جائے گاؤں میں، اس کی تدفین جب ہوتی ہے اس کے بعد قبرستان میں بہت سے لوگ پہرا دیتے ہیں۔ یہ جب بھی کوئی فوت ہوتا ہے ان کی قبروں کے پاس جا کر یہ روتی ہے، شور مچاتی ہے، ایک چڑیل آفت ہے، جنات ہیں۔ درختوں پر بھی بہت زیادہ جنات ہیں، وہ جو برکت کے درخت ہیں، جو بھی وہاں سے گزرتا ہے اکثر لوگ ڈر جاتے ہیں، وہاں پر بہت زیادہ سخت بسیرا ہے ان چیزوں کا۔ تو تمہیں وہ نظر آئی ہے، ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بڑی مشکل سے اسے سلایا، اسے بخار تھا، یہاں تک کہ یہ سوئے ہوئے بھی ڈر رہی تھی۔ اگلے دن ہم لوگوں کے محلے میں ایک بزرگ خاتون رہتی تھیں، وہ دم وغیرہ کرتی تھیں، ان کو بلایا، وہ آئی، انہوں نے اسے دم کیا، یہ کچھ بہتر ہوئی۔ ان کا بھی یہی کہنا تھا یہ ڈر گئی ہے۔ اس وقت سب کو یہی لگتا تھا کہ بس یہ ڈر گئی ہے، کسی کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ آسیب زدہ بھی ہو چکی ہے۔ سب یہی کہہ رہے تھے کہ یہ ڈری ہوئی ہے، ٹھیک ہو جائے گی۔ 2 دن تو ٹھیک گزر گئے، یہ کچھ نارمل بھی ہوئی، کھانا وغیرہ بھی کھایا۔ تیسری رات کی بات ہے، ہم لوگ سوئے ہوئے تھے، ابھی موسم سردیوں کا ہی تھا، بہت زیادہ گرمی نہیں تھی، نہ ہی بہت زیادہ سردی تھی، تو ہم لوگ کمروں میں ہی سوتے تھے۔ ایک دم سے ایسا لگا جس طرح سے یہ سوئے پہلے رونے لگی، میری آنکھ کھل گئی، مجھے لگا کہ شاید یہ ڈر رہی ہے، کوئی خواب دیکھ رہی ہے۔ میں غور سے اس کی طرف دیکھنے لگا، ابھی اس سے پہلے میں اس کو بلاتا یہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اٹھ کر بیٹھ کر اس نے اپنا سر جھٹکنا شروع کر دیا، اتنی زور سے اپنے سر کو جھٹکے دے رہی تھی، اس کے بال کھل گئے، اس کی آواز بدل گئی، یہ اتنی ڈراؤنی آوازوں میں رو رہی تھی کہ اس کی آوازیں سن کر میں ڈر گیا۔ میں اس کو آوازیں دے رہا تھا، کیا ہو گیا تمہیں، ادھر میری طرف دیکھو، سمینا ادھر میری طرف دیکھو، لیکن اس سے ہوش ہی نہیں تھا۔ اس کی آوازیں سن کر امی ابو بھائی بہن سب جاگے، وہ سب بھاگے کمرے کی طرف، کمرے کی لائٹ چلائی۔ اس وقت اس کی آنکھیں سرخ لال تھیں، جیسے اس کے اوپر کوئی چیز حاوی ہوئی ہے۔ یہ رو رہی تھی، چلا رہی تھی، بوڑھی عورت کی آواز میں اس نے رونا شروع کر دیا۔ ایسے ہم سب کو دیکھتے دیکھتے ایک دم رو کے پھر یہ پیچھے گری اور سو گئی، جیسے بے ہوش ہو گئی ہے۔ ہم لوگ تو ڈر کے مارے اس کے پاس نہیں جا رہے تھے۔ میں نے سب کو بتایا کہ ایک دم سوئے اس کی یہ حالت ہو گئی ہے۔ دورہ اسے فی الحال ایک ہی پڑا۔ اس کے بعد اگلے دن جب یہ جاگی، یہ کہتی تھی میرے جسم میں درد ہو رہا ہے، میرے سر میں درد ہو رہا ہے، بڑا سخت بخار تھا، جسم پر نیل کے نشان بھی تھے۔ تو اس نے کہا کہ اسے ہم نے جب پوچھا کہ رات کو تمہیں کیا ہوا تھا، اسے کچھ یاد ہی نہیں تھا۔ اب بیچ میں سے 1-2 دن پھر ٹھیک گزر جاتے، جب دم کرواتے تو وہ 1-2 دن ٹھیک گزر جاتے۔ اس کے بعد کیا ہوا، آدھی رات کا ٹائم، ہم لوگ سوئے ہوئے تھے، اس کی مجھے آوازیں آ رہی تھیں، بلند آواز میں بولنے کی، جیسے کسی سے باتیں کر رہی ہے، مخاطب ہے۔ میری آنکھ کھلی، یہ کمرے میں نہیں تھی۔ ہماری حویلی جو ہے وہ کافی بڑی ہے، تو وہاں سے میں اٹھا، میں باہر نکلا، میں نے دیکھا تو یہ ہم لوگوں کے صحن میں ایک کونا ہے، وہاں پر درخت لگے ہوئے ہیں 3-4، جامن کا درخت بھی لگا ہے، بیری کا بھی لگا ہے، وہاں پر نیم کا بھی ایک کونے میں درخت ہے، بہت پیاری چھاؤں ہے اس طرف۔ ان درختوں میں کھڑی ہو کر کسی سے باتیں کر رہی تھی۔
تو میں نے اسے آواز دی، سمینا کس سے باتیں کر رہی ہے؟ تو کہتی دادی اماں آئی ہیں۔ جس وقت اس نے یہ لفظ بولا کہ دادی اماں آئی ہیں، میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں فوراً سے بھاگا، میں نے اس کا بازو پکڑا۔ جس وقت میں اس کا بازو پکڑا تھا مجھے ایسے لگ رہا تھا اس کا بازو دوسری طرف سے بھی کسی نے پکڑا ہوا ہے۔ میں اس کو اس طرف کھینچ رہا تھا اور اسے اس طرف کوئی اور کھینچ رہا تھا۔ میں نے جب آیت الکرسی پڑھی، ایک دم اس کا بازو کسی نے چھوڑ دیا۔ اس نے رونا شروع کر دیا۔ میں اس کو اندر لے کر آیا۔ میں نے اسے کہا کہ ہوش کرو، تمہاری دادی اماں فوت ہو چکی ہیں، تم کس سے باتیں کر رہی تھی؟ یہ پہلے کہکا لگا کر ایسے پھر کہتی نہیں، وہ آئی تھی مجھ سے ملنے، مجھے انہوں نے بلایا ہے، وہ باہر کھڑی تھی، وہ میرے سے باتیں کر رہی تھی، وہ مجھے کہہ رہی تھی کہ میں قبرستان میں بھی تمہیں دیکھ رہی تھی، تم کیوں وہاں پر میرے پاس نہیں آئی؟ تو میں اپنی دادی اماں کے پاس گئی تھی۔ میں بڑا پریشان ہو گیا، وہ مخلوق سے نظر آنے لگی، ڈرانے لگی۔ اگلے دن اس کے گھر والوں کو بھی بتایا، وہ لوگ بھی سب آ گئے، ان لوگوں نے بھی اس کو آ کر یہی کہا کہ دادی اماں فوت ہو چکی ہیں۔ یہاں تک کہ اس کو اسپیشل گاؤں لے کر گئے، دادی اماں کی قبر دکھائی، یہ مانتی نہیں تھی، کہتی تھی نہیں آپ لوگ جھوٹ بولتے ہیں، دادی اماں تو مجھے ملنے آئی تھی۔ دماغ پر بھی تھوڑا سا جیسے اثر سا ہو گیا تھا یا اس کا سایہ تھا۔ 2-3 دن یہ اپنے گھر رہی۔ گھر والوں نے بھی یہی کہا کہ یہ تو رات کو اٹھ کر باتیں کرتی ہے، ڈرتی ہے، چیخیں مارتی ہے اور اس کو کوئی نظر آتا ہے۔ پھر ہم لوگ اس کو لے کر گئے، ایک عامل تھے ان کے پاس لے کر گئے، ان کے بارے میں بھی کسی نے بتایا تھا، وہ بھی ایک گاؤں میں تھے۔ ادھر جب لے کر گئے، انہوں نے کوئی پڑھائی کر کے اس کے اوپر اس کی حاضری کی۔ ہم نے انہیں بہت منع کیا تھا کہ اس کے اوپر حاضر مت کریے گا، کیونکہ حاضری کے بعد جنات تنگ کرتے ہیں، ہمارے بڑوں نے بتایا تھا، کسی سے سنا ہوا تھا۔ بہرحال جیسے انہوں نے پڑھائی کی، انہوں نے اس کے اوپر اس کو حاضر کر دیا۔ تو وہ چڑیل تھی، اس نے کہا کہ میں اس قبرستان میں بڑے عرصے سے رہتی ہوں، اور جب بھی کوئی نئی نویلی دلہن گاؤں میں آتی ہے تو میں اس پر لازمی اپنا بسیرا کرتی ہوں، کیونکہ میں بھی ایک نئی دلہن تھی، لیکن میں کبھی بھی بس نہیں سکی۔ ایسی باتیں کر رہی تھی وہ جو مخلوق تھی۔ میں پچھلے 500 سال سے اس قبرستان میں رہتی ہوں اور ہمیشہ رہوں گی، یہ میری ہے، میں اس کو لے جاؤں گی، میں اس کو یہاں پر نہیں چھوڑوں گی، یہ مجھے بہت پسند آئی ہے۔ وہ جیسے اس کے اوپر عاشق ہو گئی یا اس کے پیچھے لگی، جو بھی تھا، اس عامل نے بڑی مشکل سے پڑھائی کی، جیسے کیسے کر کے اس وقت انہوں نے اس کے اوپر سے بھیج دیا اور بتایا کہ اس کے اوپر ایک چڑیل حاوی ہو گئی ہے، وہی اس کو نظر آ رہی ہے، وہ اس کے پیچھے لگی ہوئی ہے۔ تو وہ بھی مکمل طور پر اس کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ میں مکمل طور پر پیچھے نہیں ہٹا سکتا، کیونکہ میں نے چڑیل کا چلا نہیں کیا ہوا۔ اس کو آپ لوگ شاہ صاحب کے پاس لے کر جائیں، وہ چڑیلوں کا انہوں نے چلا کیا ہوا اور وہ نکال بھی لیتے ہیں۔ ادھر تو پہنچنے سے ہی، ادھر جانے سے ہی یہ نکل جائے گی اس کے جسم سے۔ آپ کے بارے میں انہوں نے ہمیں بتایا، ہم نے سارا آپ کا ایڈریس وغیرہ لے لیا، لیکن جب ہم لوگ اس کو وہاں سے واپس لے کر آئے، اس کی تو حالت اتنی خراب ہوگی، قابو میں نہیں آ رہی تھی۔ رات بھر رونا، چیخنا، چلانا اور آواز میں بولنا اور زبانوں میں بھی بولنا، یہاں تک کہ یہ اور زبانوں میں بھی بول رہی تھی اور یہ کہہ رہی تھی مجھے کچا گوشت، تو میں نے وہ کھانا ہے، میں نے کچا گوشت کھانا ہے۔ بڑی مشکل سے اس کو ہم نے سنبھالا، بڑی مشکل سے اس کو ہم نے روکا، یہ ہمارے قابو میں نہیں آ رہی۔ 3 دن سے ہم آپ کے پاس آنے کی کوشش کر رہے ہیں، ہم لوگ 3 دن سے جاگ رہے ہیں، نہ یہ خود سوتی ہے نہ ہمیں سونے دیتی ہے، اس کی حالت ایسی ہوئی ہے۔ جاتی ہے تو اٹھ کر جا کر کوئلے کھانے شروع کر دیتی ہے، مٹی کھانی شروع کر دیتی ہے، یہاں تک کہ سمجھ میں نہیں آتا اس کو کیا ہوا ہے، عجیب و غریب چیزیں کھانے کی کوشش کرتی ہے۔ تو اب ہم لوگ آپ کے پاس اسے لے کر آئے، اس کی حالت دیکھیں، یہ اس کی حالت صرف اور صرف 1.5 مہینے میں ایسی ہوئی ہے، بالکل ٹھیک ٹھاک تھی، کچھ کھاتی پیتی نہیں ہے، صرف پانی پیتی ہے، یا زیادہ ہو تو چائے مانگتی ہے، اور چائے بھی وہ مانگتی ہے جس میں بہت تیز پتی ڈالیں، چینی نہیں ڈالنے دیتی، کڑوی، اتنی کڑوی چائے پیتی ہے، سفید رنگ ہوتا ہے تو اٹھا کر دور پھینک دیتی ہے، کالے رنگ کی چائے پیتی ہے، اندھیرے میں بیٹھی رہتی ہے۔ میں نے اسے 2 سے 3 بار بڑے عجیب انداز میں چلتے دیکھا ہے، جیسے جانور چلتے ہیں اس طرح سے۔ میں بہت ڈر گیا ہوں، اور ہمارے کمرے میں مخصوص ٹائم پر ایک عجیب سی اسمیل بھی آتی ہے کچے گوشت کی۔ پہلے میں ڈر گیا کہ کہیں اس نے اپنے آپ کو نقصان تو نہیں پہنچایا، کہیں کاٹ نہ لیا ہو، کہیں خون نہ نکال لیا ہو، ایسا بھی کچھ نہیں ہے، اور کمرے میں کوئی ایسی چیز بھی نہیں تھی۔
اب ہم اس کو آج آپ کے پاس بڑی مشکل سے لے کر آئے ہیں، وہ بھی ہم لوگوں نے اپنے ساتھ سورۃ یاسین رکھی ہوئی ہے، سورۃ یاسین پڑھتے آئے ہیں، باہر میری امی، اس کی امی سب بیٹھے ہوئے ہیں، ہماری مدد کریں۔ شاہ صاحب نے جب سنا، شاہ صاحب نے کہا کہ مخلوق تو بڑی سخت ہے، جب یہ آ کر بیٹھی ہے اس وقت مجھے کچھ اندازہ ہو گیا تھا کہ کسی کی قید میں، کسی کی زد میں ہے۔ اس مخلوق نے اس کے اوپر بڑا سخت بسیرا کیا ہوا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ زیادہ اس پر حاوی ہوئی اس لیے جو اس نے بہت زیادہ خوشبو لگائی ہوئی تھی، تیار ہوئی ہوئی تھی، کھلے بال تھے، آصف زدہ قبرستان تھا۔ بھی شکر کرو اللہ کا کہ یہ قبرستان کے اندر نہیں چلی گئی، ورنہ شاید یا تو یہ اسی وقت وہ مخلوق اسے جان سے مار دیتی، یا شاید اس کا ذہنی توازن پلٹ جاتا۔ اور برگد کے درخت کے اوپر جو جنات رہتے ہیں، عفریت جنات، اگر ان میں سے کوئی جن اس کے اوپر آ جاتا تو وہ کبھی بھی نہ جاتا، کیونکہ وہاں پر بسنے والے وہ جنات بہت سخت مخلوقات ہیں، ان کو میں وہاں سے نکال نہیں سکتا، نہ ان کو میں قید کر سکتا ہوں۔ اس کے اوپر ہٹانے کا عمل کیا جا سکتا ہے، اس کے لیے بھی پہلے تو 3 دن پڑھائی کرنی ہوگی۔ ایک تعویذ میں دوں گا، وہ تعویذ آپ نے اس کے بالوں کی چوٹی میں باندھ دینا ہے، اس کو پتہ نہ چلے۔ اس کے تھوڑے سے بال کاٹ کر مجھے دینے ہوں گے، ان بالوں کے اوپر میں پڑھائی کروں گا، اور اس کے بالوں کی چوٹی کے ساتھ ایک دھاگا باندھ دوں گا دم کر کے، وہ مخلوق اس کے جسم میں نہیں آ سکے گی، نہ ہی یہ بال کھولے گی، نہ ہی ابھی اس کو کھلے آسمان کے نیچے 3 دن لے کر جانا ہے۔ یہ جتنی مرضی ضد کر لے، اس کو کمرے کے اندر رکھنا ہے اور تعویذ اس کی چوٹی میں باندھ کے رکھنا ہے۔ بالفرض یہ چوٹی میں نہ باندھے تو جس جگہ پر یہ سوتی ہے، چاہے وہ چارپائی ہو، چاہے وہ پلنگ ہو، اس کے دائیں سائڈ والا سر کی طرف سے اس کا پاؤں اٹھا کر اس کے نیچے رکھ دو، اور 3 دن کے بعد تم لوگوں نے اسے پھر لے کر آنا ہے۔ شاہ صاحب نے ان کو دھاگا دیا جو اس کے بالوں میں باندھ دیا گیا، اور ایک تعویذ چوٹی پر باندھنے کے لیے دیا، لیکن وہ چلانے لگی اور کہنے لگی میں کوئی تعویذ نہیں باندھوں گی۔ جب وہ آئی تھی وہ اتنی خاموش تھی جیسے کوئی مردہ سا ہوتا ہے، لیکن جب تعویذ باندھنے لگے تو ایک دم وہ بہت زیادہ اگریسو ہو گئی، بہت غصے میں آ گئی، آنکھیں سرخ ہو گئیں، چہرہ بدل گیا، بہت طاقتور محسوس ہونے لگی۔ تو پھر شاہ صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے، جو دھاگا بن گیا وہی کافی ہے، اس کو جا کر جہاں میں نے کہا ہے وہاں پر رکھ دو۔ شاہ صاحب نے کہا اس کو ٹھیک کر لیں گے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ وہ لوگ اس کو وہاں سے لے کر چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد بھی اس جگہ پر کافی دیر ایک عجیب سی اسمیل نانا جی کہتے ہیں آتی رہی، اور یہ پہلی بار ہوا تھا جب سے نانا جی کہتے ہیں میں شاہ صاحب کے پاس گیا تھا، یہ چیز میں نے پہلی بار وہاں پر نوٹس کی تھی۔ شاہ صاحب نے کہا کہ کچھ مخلوقات کے اثرات ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اپنا آپ خوشبو یا بدبو کی صورت میں ظاہر کرتے ہیں۔ اس کے اوپر جو چیز ہے وہ بہت سخت چیز ہے، وہ صاف چیز نہیں ہے، اور اس کا یہی بسیرا ہے، وہ ایسے ہی اپنا آپ ظاہر کرے گی۔ اس کے بعد پھر وہ لوگ چلے گئے، 3 دن کے بعد وہ لوگ واپس آئے اور آ کر کہتے ہیں کہ پہلی رات بہت مشکل سے گزری۔ اس کے پلنگ کے نیچے ہم نے جہاں پر یہ سوتی ہے اس کے ہم نے سر والی سائڈ پر رکھ دیا تعویذ، بالوں پر جو ہم نے دھاگا باندھا تھا وہ شکر ہے اس لینے کو، لیکن اتنی خوفناک ہمارے گھر سے آوازیں آئی ہیں، یہ آوازیں پہلی بار آئی ہیں، پہلے ہمیں کبھی یوں آوازیں نہیں آئی، اتنی ڈراؤنی آوازیں تھیں کہ ایسے لگ رہا تھا کہ کوئی عورت ہے جو رو رہی ہے۔ رات کے ٹائم پوری رات وہ روتی رہی ہے، آوازیں آتی رہی ہیں، باہر پائل کی چھن چھن چوڑیوں کی آواز، اور اندر یہ ہستی تھی، یہ روئی نہیں، اٹھی نہیں، نہ اس نے باہر جانے کی کوشش کی ہے۔ اگلی رات آوازیں آئی ہیں لیکن بہت کم، یہ نہیں تھا کہ جو شور شرابہ پہلی رات تھا وہ نہیں تھا۔ تیسری رات جب ہم لوگوں نے کیا ہے تو یہ خاموشی سے سوئی رہی ہے، لیکن ہر تھوڑی دیر کے بعد ایسے لگتا تھا جیسے ہمارے گھر کے دروازے پر ہم لوگوں کی جو لوہے کی پرانی کنڈی لگی ہوئی ہے اس کو کوئی کھولتا تھا، بند کرتا تھا، لیکن آواز کوئی نہیں تھی، بس درختوں کے جھولنے کی، ہلنے کی آوازیں تھیں، دور جیسے پرندے بولتے ہیں، الو بولتا ہے، کتے بھونکتے ہیں، لیکن سارا کچھ دور دور تھا۔ تیسری رات صبح جو ہم نے اسے بتایا کہ ہم نے شاہ صاحب کے پاس جانا ہے، یہ اٹھی، اس نے خود کہا کہ مجھے کپڑے دو، میں نے کپڑے بدلنے ہیں، میں نے بھی ساتھ جانا ہے، ورنہ جب پہلے آپ کی طرف لانے لگے تھے ہم بہت مشکل سے لائے تھے اس کو، یہ کہتی تھی میں نے جانا ہی نہیں ہے۔ تو
अभी आई हुई है, अब आप बताएं कि क्या करना है। शाह साहब ने कहा कि असर हुआ है उस तावीज़ का, उस तावीज़ के असर से वो मखलूक इसके करीब नहीं आ सकी। वो पहली रात जब रो रही थी, अगर ये उसका रोना सुन लेती और ये रोती या बाहर निकल जाती तो थोड़ा मुश्किल हो सकता था, लेकिन ये उठी नहीं। इसको उस तावीज़ ने उठने दिया ही नहीं। जो इसके बिस्तर के नीचे लगवाया गया था वो वहीं पर रहेगा, उसको नहीं अभी निकालना, तकरीबन 41 दिन नहीं निकालना। फिर शाह साहब ने इसके ऊपर पढ़ाई की, पढ़ाई करके जो उसके बाल लिए हुए थे उन बालों को एक तावीज़ में रख के एक तावीज़ तैयार किया गया। शाह साहब ने कहा कि उस लड़की से कि बेटा ये तावीज़ गले में पहनोगी, वो चीज़ तुम्हारे से पीछे हट जाएगी। पहले उसने कहा कि नहीं मैंने नहीं पहनना, मुझे डर लगता है, वो मुझे मारेगी, वो मुझे नुकसान देगी, वो बहुत डरावनी है, वो मुझे कब्रिस्तान, वो कहती है मैं कब्रिस्तान लेकर जाऊंगी। उसने मुझे कब्रें भी दिखाई हैं, बहुत बड़ी बड़ी कब्रें दिखाई हैं उसने मुझे। शाह साहब ने कहा कुछ भी नहीं होगा, कुछ भी तुम्हारे नज़दीक नहीं आ सकेगा अगर इसको पहन लोगी तो। पहले हाथ लगाती और डरती नीचे फेंक देती, फिर उठाती, फिर हाथ लगाती और डरती। शाह साहब ने जब उसको दम किया हुआ पानी पिलाया, थोड़ी देर के बाद उसने कहा कि हाँ मैं तावीज़ पहनूंगी। फिर उस लड़की ने अपने गले में तावीज़ पहन लिया। फिर शाह साहब ने लोगों को कुछ हदायत बताई कि घर में खुशबू बिल्कुल नहीं लगानी कुछ दिन, इसको बाहर भी नहीं लेकर जाना, चाहे कुछ भी हो जाए कुछ दिन बाहर नहीं जाएगी, ये घर में रहेगी, अव्वल पर ये खुद ही नहीं जाएगी। बिल फर्ज ये कहे कि मैंने बाहर जाना तो नहीं लेकर जाना। खुले आसमान के नीचे भी 41 दिन नहीं सोना, और आप लोगों के घर में 41 दिन किसी किस्म का भी मीट नहीं पकना चाहिए। चिकन हो सकता है कि अगर कुछ थोड़ा बहुत अगर बन जाए, वो भी कोशिश करो कि ना ही पकाओ कुछ दिन, तो इंशाल्लाह ये ठीक हो जाएगी। इसको 41 दिन के बाद मेरे पास लेकर आना, और अपने घर में 7वें दिन तुम लोगों ने कुरान ख्वानी लाजमी करवानी है। कुरान ख्वानी करवाने के बाद जो भी आप लोग पकाए वो आप लोगों ने ज़रूरतमंद गरीब लोगों में खाना तकसीम करना है। वो लोग चले गए। उसके बाद तकरीबन 15-20 दिन के बाद आए और आकर कहने लगे कि हालात काफ़ी बेहतर हैं, अब वो आवाज़ें भी कम हैं, लेकिन ये अभी भी डरती है। रात को सोती सोती चिल्लाने लग जाती है, चीखें मारती है, कहती है दरवाज़ा खोलो बाहर कोई खड़ा हुआ है। कभी कहती है कि रात की आधी रात को कहती है चलो बाहर चलते हैं, मेरा दिल चाह रहा है गाँव घूमना है। बड़ी मुश्किल से इसको रोका हुआ है हमने, तो 2-3 बार तो इसने बहुत जिद की बाहर जाने की। कभी कहती है गजरे ला कर दो, कभी कहती है सुर्ख चूड़ियाँ ला कर दो, अजीबो गरीब चीज़ें मांगती है। आधी रात को उठकर बैठकर शीशे के सामने तैयार होने लग जाती है, बाल बनाने लग जाती है, मेकअप लगाने लग जाती है। शाह साहब ने कहा कि वो चीज़ इसको तंग कर रही है, थोड़ा बहुत अपना असर डालने की कोशिश कर रही है, क्योंकि मैंने पहले बताया था मैं उसको कैद नहीं कर सकता, इससे दूर कर दूंगा, इसके ऊपर से इसका साया हट जाएगा। लेकिन वो इतनी सख्त और पुरानी मखलूक है कि उसको कैद नहीं किया जा सकता। अगर करेंगे तो वो नुकसान पहुंचाएगी, किसी ना किसी को लाजमी पहुंचाएगी। इसलिए वो इसको उकसाती है, फिजा में उसका बसेरा रहता है, फिजा में उसका असर है। फिर शाह साहब ने लोगों को 3 तावीज़ दिए, एक चौखट पर लगाने के लिए, एक इसके कमरे के बाहर लगाने के लिए, और एक दरख्त पर बांधने के लिए। दरख्त भी वो शाह साहब ने कहा कि बेरी के दरख्त के ऊपर बांधना है, और फिर आकर बताना कि मामलात कैसे हैं। तावीज़ लेकर चले गए। शाह साहब ने उसे दम भी किया। जब शाह साहब ने उससे ये बातें पूछी तो वो कहती थी नहीं मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, ये झूठ बोलते हैं, उसे याद नहीं रहता था सब कुछ। फिर कुछ दिन के बाद वो लोग आए, जब 41 दिन पूरे हुए तो लोगों का ये कहना था कि जब वो तावीज़ात हमने बांधे जो आपने बाद में दिए थे, उसके बाद अल्लाह का शुक्र ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। ना ये रात को जागती है, ना जिद करती है, ना ये वैसी चीज़ें मांगती है, ना ही घर से बाहर जाने की बात करती है। अब मामलात काफ़ी बेहतर हैं। शाह साहब ने कहा कि वो मखलूक हट गई है इससे पीछे। तो अगर आप लोगों ने इस रास्ते से गुजरना भी है, आप लोगों के गांव का हिस्सा है, इलाका है, जगह है गुजरने की, 7 बार आयतुल कुर्सी, 11 बार कुल शरीफ पढ़कर, 11 बार दुरूद पाक पढ़कर, इसके ऊपर हिसार करके तब वहां से गुजरना है। और कोशिश करनी है जितनी जल्दी इस रास्ते से गुजर जाओ। दिन के वक्त गुजरो, रात के गुजरने से गुरेज करो, तो इंशाल्लाह ये ठीक रहेगी। फिर वो लोग, वो जो लड़की थी अब उसको भी समय थी, उसने दोबारा कोई ऐसी हरकत या बात नहीं की, चेहरा भी ठीक था। जो पहले आई थी बिल्कुल मरीज सी थी, अब वो ठीक हो चुकी थी। तो ये नाना जी ने कहानी बताई कि किस तरह से
जन्नात इंसानों पर हावी हो जाते हैं और किसी भी और किसी की जिंदगी नाउज बिल्ला वो ऐसे भी कर सकते हैं। तो ये कहानी थी। बहुत शुक्रिया जुल्फकार आपका। जैसे ये बात बिल्कुल ठीक है कि जिस जगह पर जन्नात होते हैं, बाज़ जगहों पर उनका इतना सख्त बसेरा होता है कि बहुत जल्दी वो अपना आप जाहिर करते हैं और बहुत जल्दी वो लोगों को अटैक करते हैं, उन लोगों को जिनके ऊपर जिन्नात खुद से आना चाहिए। हर इंसान के पीछे जिन्नात नहीं जाते, ना ही हर इंसान आसिफ ज़दा होता है। अब कोई ऐसी जगह होती है जो आसिफ ज़दा होती है, एक ऐसा घर होता है जो आसिफ ज़दा होता है, तो वहां पर वो हर फर्द को बाज़-औक़ात तंग नहीं करते, किसी एक बंदे को चुन लेते हैं। कहते हैं जिनका खून हल्का होता है उनके ऊपर जिन्नात का ज़्यादा असर होता है, जिनकी जो बहुत विल पावर के स्ट्रॉन्ग लोग होते हैं उनके ऊपर जिन्नात का भी असर कम होता है। इसलिए स्ट्रॉन्ग बने, हिम्मत रखें और अल्लाह पर यकीन रखें कि इंशाल्लाह जिन्नात हमें कभी भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते। जब स्ट्रॉन्ग बिलीव होगा तो इंशाल्लाह ये चीज़ें भी हमसे पीछे रहेंगी। सबसे बड़ी बात, नमाज पढ़कर अपने लिए खुसूसी दुआ किया करें कि अल्लाह हमें जिन्नात के ऐसे हमलों से हमेशा महफूज रखे। बाकी हमारी हिफाजत के लिए आयतल कुर्सी, दुरूद पाक चारों कुल हैं, वो हमें पढ़ने भी चाहिए। और कभी भी कब्रिस्तानों के पास से शाम के वक्त गुजरें तो बिल्कुल परफ्यूम ना लगाएं, बिल्कुल बाल ना खोलें, जितनी हो सकता है अपनी हिफाजत करें, क्योंकि थोड़ी सी हिफाजत हमें बहुत से नुकसानात से बचा भी सकती है। तो ये थी आज की नाना जी की कहानी। आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी। अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। आप लोग भी अपनी हॉरर स्टोरीज शेयर कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए ईमेल आईडी nushinur57@gmail.com पर। इसके अलावा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में भी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। इंशाल्लाह ताला परसों फिर मुलाकात होगी किसी नई खौफनाक कहानी में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। जो लोग चैनल को विजिट कर रहे हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो डू सब्सक्राइब माई चैनल और आगे भी शेयर करें। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज।